अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। मुल्क भर में जी 14 अगस्त का आगाज हो चुका है। पूरे मुल्क में लोगों ने मुख्तलिफ तरीके से 14 अगस्त को सेलिब्रेट किया है। एक कॉमन प्रैक्टिस यह थी कि मुख्तलिफ फुकरों ने मोटरसाइकिलों से साइलेंसर निकाले हुए थे और पूरे यानी कौम मोहल्लेदार लोगों के कानों के अंदर जो एक दम किया हुआ था, कुछ पटाखे छोड़ रहे थे, कुछ आसमान पर शुर्लियां छोड़ रहे थे और शहर इक्तदार इस्लामाबाद यानी पाकिस्तान का दारुल हुकूमत, पाकिस्तान का फेस, आज पूरे दिन से इंटरनेट बंद था। आजादी के नाम पर पूरे दिन इंटरनेट बंद था। रात 12 बजे तक मोबाइल सर्विस बंद थी और फौज तैनात थी। रेड जोन जाने वाले तमाम रास्ते बंद थे और उसके बाद इस्लामाबाद के तकरीबन आपका G6, F6, अपारा और इस तरह के तमाम रास्ते बंद। तो इस तरह के माहौल के अंदर पाकिस्तानियों ने 14 अगस्त को वेलकम किया है और साथ ही साथ पीटीआई का एहतजाज, रावलपिंडी में गिरफ्तारियां, लाठीचार्ज, इमरान खान की तस्वीरों पर गिरफ्तारी, कोई सूट, कोई बच्चों का कपड़ा जिस पर इमरान खान की तस्वीर बनी हुई थी उस पर छापे। तो इस तरह से हमने आजादी के नए साल को वेलकम करके पूरी दुनिया को पैगाम दिया है कि हम जिंदा कौम हैं, हम पाइंदा कौम हैं। आर्मी चीफ और शहबाज शरीफ ने 14 अगस्त की तकरीब के अंदर शिरकत की है। शहबाज शरीफ की जानिब से क्या ऐलानात किए गए हैं, किस रवायती अंदाज के अंदर तकरीर की गई है, इस हवाले से भी हमने बात करनी है। पीटीआई के लोग कहां कहां निकले हैं, कहां कहां नहीं निकले, इस हवाले से भी इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस नए यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। नंबर 1 जी, आज पीटीआई की जानिब से कॉल दी गई थी, इस्लामाबाद के अंदर एहतजाज होगा, रैली निकाली जाएगी 0.G7 इस्लामाबाद, वहां पर रैली जो है वो इख्तिताम पजीर होगी। हम वहां पर खड़े रहे, इंतजार करते रहे, रात 1 बजे तक इंतजार करते रहे कि जी पीटीआई की रैली है 14 अगस्त के मौका पर, तो अब देखते हैं होता क्या है। लेकिन 3-4 घंटे के तवील इंतजार के बावजूद कोई एक सिंगल गाड़ी, कोई एक सिंगल मोटरसाइकिल, कोई एक सिंगल पैदल बंदा जिसके हाथ में पीटीआई का झंडा हो वो नजर नहीं आया। तो लिहाजा वो एहतजाज की कैपेसिटी, सही कहते हैं लोग कि एहतजाज जो पीटीआई की होम्योपैथिक लीडरशिप है तो अब खत्म हो गई ना। वो खान ने कहा कि तहरीक शुरू करो, इन्होंने 2-4 रैलीज, और वो भी आम लोग। एमएनएज ने कहा कि हम पार्लियामेंट जाएंगे, वहां गर्मा गर्म हम तकरीरें करेंगे और सारे सेनेटर्स, एमपीएज, एमएनएज हम अडियाला का रुख करेंगे। मैं 5 अगस्त को अडियाला के बाहर ही मौजूद था। सिर्फ एक सेनेटर अडियाला के बाहर पहुंचा था, सेनेटर हुमायूं महमूद। बाकियों ने कहा कि हमारी इज्जत बचाओ। उन्होंने पार्लियामेंट को ताले लगवा दिए। टीवी चैनल पर खबर चल गई कि एमएनएज मैसूर होकर रह गए, स्पीकर गायब, पार्लियामेंट को ताले लग गए। तो इस तरह से उन्होंने अपने आप को बचाया, एहतजाज खाक होना था। तो आज 14 अगस्त के मौका पर भी इसी तरह की सूरत हाल थी, टोटली होम्योपैथिक। हाँ, रावलपिंडी के अंदर लोग निकले हैं, मरी रोड पर लोग निकले हैं और बड़ी तादाद तो नहीं, लेकिन मोटरसाइकिलों पर, और पीटीआई के यानी अच्छी खासा एक नंबर था। लेकिन फिर पुलिस वालों ने जो उनके साथ किया है, जिस तरह से कल, अब 2 दिन पहले अडियाला के बाहर गिरफ्तारियां हुई थी, इसी तरह से खबर आई है कि मरी रोड पर तहरीक इंसाफ के कारकुनों और पुलिस में तसादम हुआ है और कारकुनों ने डट कर उस तसादम का मुकाबला जो है वो किया है कराची के अंदर। बहरहाल कराची के अंदर, सिंध अभी तक की परफॉर्मेंस देखे ना, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, इस्लामाबाद, सब बलोचिस्तान, तो सिंध चाहे 5 अगस्त हो चाहे आज 14 अगस्त हो, तो सिंध के अंदर जो है वो लोग निकलते हैं, बड़ी तादाद में निकलते हैं। अभी मैं आता हूं कि क्या हो रहा है, गिरफ्तारियां और किस तरह से शहबाज शरीफ ने जी तकरीर की है। इस्लामाबाद में आर्मी चीफ साहब भी आए हुए थे, इसीलिए इंटरनेट और सब कुछ बंद था। तो शहबाज शरीफ ने तकरीर की है, कहते हैं पाकिस्तान में सबको एहतजाज का हक है। सुनिए, एक तरफ रावलपिंडी में गिरफ्तारियां, लाठीचार्ज, इस्लामाबाद में एहतजाज करने नहीं दिया गया, फौज तैनात है, कंटेनर लगे हुए हैं। कहते हैं पाकिस्तान में सबको एहतजाज का हक है, लेकिन जलाओ घेराव का नहीं।
سیاست کا حق ہے لیکن ریاست کے خلاف بغاوت کا نہیں. سیدھے کہو کہ بوٹ پالش کرنے کا صرف حق ہے. بوٹ پالش کرو گے تو اگر اس کو آپ سیاست کہتے ہیں تو پھر آپ کی مرضی. کہتے ہیں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر قوم کا وہ عظیم بیٹا ہے جس نے بھارت کے جنگی جنون کے خلاف ایسی دلیرانہ اور دانشمندانہ حکمت عملی بنائی جس کا اعتراف دوست اور دشمن دونوں کرتے ہیں. شہباز شریف صاحب کی یہی پرفارمنس ہے, اس بات میں کوئی شک نہیں. پاکستان نے انڈیا کو ناکوں چنے چبوائے ہیں, لیکن یہ ترا امتیاز ہے نا شہباز شریف صاحب کا, جس وجہ سے انہیں اقتدار بھی ملا ہوا ہے اور دوسری دفعہ وہ وزیر اعظم بھی بن گئے, ہو سکتا ہے وہ تیسری دفعہ بھی بن گئے جائیں. دوسری طرف جشن آزادی کے موقع پر عمران خان کی تصاویر والی شرٹس اور دیگر اشیاء کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کیا گیا ہے. جہاں پہ ایون چھوٹے چھوٹے بچوں والی جو شرٹس ہوتی ہیں, کپڑے ہوتے ہیں, ان پر عمران خان کی تصویر لگی ہوئی تھی, وہاں پر بھی کریک ڈاؤن کیا گیا ہے اور لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے. اسی طرح سے جشن آزادی کی رات اسلام آباد میں جو ہے وہ پولیس اپنے شہریوں پر کریک ڈاؤن کر رہی تھی. اسلام آباد پولیس کا جشن آزادی کے لیے اکٹھے ہوئے نوجوانوں پر دھاوا. جنرل سیکرٹری یوتھ ونگ اسلام آباد ریجن آسم ستی, سید کشنود شاہ اور دیگر نوجوانوں کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. اس کے علاوہ خبر یہ ہے کہ آج بلاول نے بڑی تنقید کی ہے شہباز شریف پر, اور ویسے یہ بھی ہومیوپیتھک تنقید ہے. کہتے ہیں کہ K4 منصوبے پر وزیر اعظم شہباز شریف سے امیدیں وابستہ کی تھی. وہ پنجاب میں شہباز سپیڈ بن جاتے ہیں لیکن کراچی میں شہباز سلو ہے. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ لاہور کے لیے شہباز سپیڈ اور کراچی کے لیے شہباز سلو بن جائیں. اب یہ بھی ویسے ڈرامے بازی. سندھ کے اندر حکومت کس کی ہے, کتنے سالوں سے ہے؟ سائیں سرکار. کراچی کا میئر کون ہے, چاہے فارم 47 کا ہے, 48 کا, 49 کا ہے, مرتضی وہاب. تو کام کن لوگوں نے کرنے ہیں؟ اور دوسری طرف جشن آزادی کے حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان ہیں ان کا بھی رد عمل آیا ہے. کہتے ہیں پاکستان کی حقیقی آزادی کی بنیاد رکھنے والے قائد عمران خان کی کال پر پاکستان تحریک انصاف 14 اگست کو یوم آزادی کا جشن بھرپور طریقے سے منائے گی. 14 اگست کا دن ہمارے لیے خاص اہمیت کا حامل ہے, جس دن جب ہمارے آباؤ اجداد نے قربانیاں دے کر انگریز کی غلامی سے نجات حاصل کی. یہ دن جہاں ہمیں بانیان پاکستان کی لازوال قربانیوں کی یاد دلاتا ہے, وہی ہمیں حقیقی آزادی کی جدوجہد کی اہمیت بھی سمجھاتا ہے. بدقسمتی سے آج ہمیں وہ سیاسی اور شخصی آزادیاں حاصل نہیں جو آئین ہمیں دیتا ہے. ہم 14 اگست کو ملک میں رائج غیر جمہوری اور فسطائی نظام کے خلاف اور تمام قسم کی آزادیوں کے لیے آواز بلند کریں گے جن سے یہ قوم محروم ہے. خاک آواز بلند کریں گے. کارکن پھر بھی نکلتا ہے, کوئی لیڈرشپ نظر نہیں آتی. فرسٹ ایئر, سیکنڈ ایئر, تھرڈ ایئر, فورتھ ایئر, کوئی نظر نہیں آتی. احتجاج کریں گے, یعنی وہی ایک تماشا ہے. اب کل جمعرات, یعنی اب جمعرات کا تو آغاز ہو گیا نا 14 اگست, خان سے ملاقاتوں کا دن بھی ہے. اب دیکھیں گے کہ اس ملک کے اندر کتنی کا آزادی ہے, کہ سابق وزیر اعظم سے کیا ان کے رشتہ دار یا دوست یا پارٹی رہنما آزادی والے دن, آزادی کے موقع پر آزادی کے ساتھ مل سکتے ہیں یا نہیں. پاکستان زندہ باد.